उधर दाएं बाएं कुछ दो शबाब हैं सारे, इधर ही मगर छुप गए सारे। आप भी आ जाओ यार इधर, जरा हो सकता है आपकी वजह से ही कोई हमारी गुनाहगारों की बिगड़ी बन जाए, आ जाए ये रक्षा छोड़ दे, आ जाए आ जाए इधर चार पाई पे भी कुछ मेहरबानी आपकी किबला, मैं जरा बंदे पूरे कर लीजिए, हाँ ये कोरम पूरा हो जाता है तो फिर आगे चलते हैं। आज सारे दोस्तों आप इधर जो खड़े हैं वो भी पिंडाल में खिताब के लिए मुझे दावत देनी है, इसलिए सना खान होता तो चलो और ठीक था, वो कलाम आपको याद ही होते हैं, जरा तर्ज नहीं याद होते, मगर खिताब के लिए जो है वो फिर अच्छा है कि आपने, क्योंकि कुरान और हदीस सुनना इसलिए कोई गल पल्ले पवे तो फिर बंदा जावे का तो अमल पैरा हो, ये छोटी मुआफिल नहीं होती, अल्लाह का खास कर्म होता है। मिलाद के दिन चल रहे हैं, 12 रबीउल अव्वल कल गुजरी है, उससे पहले 11, पूरा महीना ही हुजूर के मिलाद का है, चर्चे हो रहे हैं हुजूर के, बाजार सजाए गए, आपका भी बाजार मैंने देखा है बड़ी अकीदत के साथ, निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल सिवाय इबलीस के, इसको इसी को तो मौत पड़ी थी ना कि अब मेरी नहीं चलेगी, मेरी अब नहीं, क्योंकि हुजूर के गुलाम ही ऐसे आ जाने, और फिर आए ऐसे ऐसे गुलाम आए कि हजरत उमर फारूक जिस राह से आते थे ना शैतान वो रास्ते छोड़ देता था, ये है ना सिवाय इब्लीस के, उसको पता चल गया कि अब नहीं मेरी दाल नहीं गई, क्योंकि ये जो है ना और इन्होंने कुछ नहीं करना, इबादत पल्ले है तो बाकी को रोजे को हज ज़कात कोई कोई चक्कर, मगर जब गल होवे हुजूर दी ते फिर दीवाने नहीं कुछ वेखते, हां सीना तान के फिर आ गया तू हो कौन, बेशक पुलिस की वर्दी में क्यों ना हो, फिर बताता मुमताज है क्या, अब आपको समझ लगी ठीक है। तो ये दीवाने जो है ये दीवाने गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है जो हो ना इसके मुस्तफा, हालांकि ये देख ले छोटा सा एक मगर जब हुजूर की बात आएगी तो फिर ये भी सीना तान के सबसे आगे हो, बात हुजूर की है ना सीधी बात है, हुजूर से आगे तो कुछ भी, वालदैन माँ बाप सब कुछ कुर्बान है हुजूर के, ये एक अंदर का ऐसा जज्बा होता है, ये कोई कुदरती होता है, वैसे ये इख्तियार में बात नहीं है, बस फिर ये इश्क की बात है, जब इश्क सिखाता है अंदाजे आदाब खुद आगाही खुलते हैं गुलामों पे असरार शहंशाह, ओके नौकर फिर बात वो शहंशाह ही जा सकता है तेरी ऐसी, ये इश्क ही है, जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही खुलते हैं गुलामों पर असरार शहंशाही, ऐ तायर लाहूती उस रिस्क से मौत अच्छी थी, फिर नहीं गल ना ना बिकने वाले ना झुकने वाले, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में पोता ही, और दारा सिकंदर से वो मर्द फकीर वाला वो मर्द फकीर असल में, हम जो है ना वो कुछ और देखते हैं, जुब्बा कुब्बा हो ये हो वो हो कोई चार बंदे साथ हो, नहीं अल्लाह ने काम लेना हो जिससे मर्जी ले, उसको ये नहीं जरूरत कि कोई पीएचडी डॉक्टर हो तो, उस दौर में भी थे मगर काम राजी रमदीन से ले लिया, काम उसने लेना हो जिससे मर्जी ले, थोड़े पांव वाले टांगों वाले सलामत थोड़े बोलो थे कि नहीं थे, अगर बता दिया यार जब उसने काम लेना हो तो दौड़ने वाले से नहीं फिट फाट से नहीं, एक ऐसे बाबे से जो काम ले लेता जिसे चला ये अच्छा, अब ये है ये कानून ही उसका है सीधी बात, उसका कानून ही है कि वो हमेशा ताकतवर के सामने जो है ना ताकतवर भी खड़ा है, ये मैं आपको सीधा एक आप बता दूं बाज़े हमें आ गई है फौरी आ गई तो मैं कर देता हूं अब रहे नहीं, ये उसका बेड़ा नीचे बैठे उसका कानून नहीं कि ये नहीं है कि वो ताकतवर है तो आगे ताकतवर भेजता, नहीं
اللہ ذلیل ایسے کرتا ہے کہ ادھر فرعون آیا تھا تو اس نے ذلیل پانی کی لہروں سے کر دیا، نمرود تھا تو ذلیل مچھر سے کر دیا۔ ہے وہ نمرود دعویٰ خدائی کا کر رہا ہے اور اللہ ذلیل اسے کسے کر رہا ہے؟ مچھر سے۔ اور ادھر ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں تھے اور ادھر اللہ ذلیل اسرے سے کروا رہا ہے۔ چلو میں اس کو ذرا کافیے میں لے آتا ہوں تو آپ کی سبحان اللہ بھی بڑھ جائے۔ ادھر لشکر تھا، ادھر اسلحہ تھا۔ یہ تو اس کی مرضی ہے، اس کا قانون ہی ہے، ہمیشہ تھوڑے بندوں سے زیادہ بندے ان کو۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ادھر 313 ایکڑ میدان ہے، ادھر ہزار ذلیل ہوئی، 1400 ادھر ہزار تھے ذلیل ہوئی۔ گرامی قدر یہ اس کا ایک طریقہ ہے، وہ کام لیتا ہی ادھر کتاب لکھ رہا ہے، وہ راجپال تھا، اس نے باقاعدہ مصنف تھا، رائٹر تھا، اور اس کے مقابلے میں کوئی رائٹر نہیں آیا۔ حالانکہ اس دور میں اقبال بھی ایک مضبوط آتا، اس سے بھی کام لیا جا سکتا، قائد اعظم محمد علی جناح یونیورسٹی کا پڑھا لکھا آدمی، اس سے بھی کیا، اس سے مقابلہ کرا اور کتاب کے بدلے کتاب بنا کے اس کا پورا لیکچر نہیں، منتخب ایسا کیا ہے کہ جس کو لکھنا بھی نہیں آتا۔ یہ اس کے طریقے، یہ اس کے طریقے ہیں کہ وہ جس سے مرضی کام لے لے۔ تو ہم کچھ اور سوچتے ہیں، بات اندر کی کچھ اور ہوتی ہے۔ ربیع الاول چل رہا ہے، قادیانی ادارے پیش پیش ہیں ہر جگہ میں، ہر علاقے میں، کبھی چھپ جاتے ہیں، کبھی چھپے ہوتے ہیں کہیں کہیں نہ کہیں۔ مگر میں پیغام دینا چاہتا ہوں اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہنا چاہتا ہوں، بچوں کو اپنا عقیدہ بتانا چاہتا ہوں کہ نقیب بندہ بن سکتا ہے، مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے، ربائیاں چار یاد، شیر یاد، کام چل سکتا ہے، اوکھا کام نہیں، ہاں چل ہی جاتا ہے، چلایا لوکل نات خان بھی، خود نام بھی ٹھیک پڑھنا آتا ہو نا، دو بندے نال پیچھے لا لو کے ٹھک ٹھکتے ٹھک ٹھکتے، وہ بھی بن جاتا ہے، کام ہوتا بھی چل جاتا ہے، کچھ تقریریں چار یاد کر لی جائے، معراج پہ، میلاد پہ، رمضان مل بھی جاتی ہیں، کتابیں بھی مل جاتی ہیں، سال پورا لنگ جاتا ہے، اگے پھر میلاد آ گیا، پھر کام کی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح خطیب بھی بندہ بن سکتا ہے، ہاں مدرسے میں چلا جائے، لگائے اپنے 8-10 سال، عالم بھی بن سکتا ہے، امام بھی بن سکتا ہے، مشکل نہیں، ادب سیکھ لے، ادیب بھی بن سکتا ہے، خطابت سیکھ لے، خطیب بھی بن سکتا ہے، حکمت سیکھ لے، حکیم بھی بن سکتا ہے۔ اچھا چلو اس سے بھی بڑی بات کرتے ہیں کہ بندہ تقوی اختیار کر لے، ولی بھی بن سکتا ہے، تقوی اختیار کر لیا جائے تو بندہ ولی بھی بن سکتا ہے۔ اچھا ہوں اس تو بھی اگے دی گل، کسے ولی دی نظر پہ جائے، بندہ چور ہوئے تو کتب بھی بن سکتا ہے، یہ صرف بن نہیں سکتا، بنا ہے، سکتا تو ہے نا، بنا ہے۔ یاد ہے آپ غوث اعظم کے دروازے پہ آنے والے چور کی بات کر رہے ہیں، بن سکتا ہے کتب ابدال، بن سکتا ہے۔ اور میں ڈنکے کی چوٹ پر ایک جملہ دے رہا ہوں، اس پر اگر آپ نے ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ نہ کہا، اب دیکھ لو میں آپ کو ساتھ لے کے چل رہا ہوں، صرف آنکھیں بند کر کے پڑھ کے نہیں جا رہا، آپ کو ساتھ لے کے چل رہا ہوں کہ بندہ بیٹھا بھی رہے، اٹھے بھی نہ، ٹھیک ہے، اور بات بھی چلتی رہے۔ میں ڈنکے کی چوٹ پر اپنا عقیدہ پڑھ رہا ہوں، یہ سارے ہوتے بندہ دنیا میں آ کے لے سکتا ہے، ایک نہیں بن سکتا، نہ کسی ادارے میں، نہ دولت سے، نہ پیسے سے، نہ خاندان سے، نہ لوگ جمع کرنے سے، نہ نعرے لگوانے سے، نہ سجدوں سے، اگر بندہ نہیں بن سکتا تو نبی نہیں بن سکتا، نبی آ کے نہیں بنتا، نبی ہمیشہ بن کے آتا ہے۔ نبی ہمیشہ
بن کے آتا ہے. اور اگلی بات, نبی کسی کا غلام نہیں ہوتا, نبی کسی کا غلام نہیں ہوتا. نبی کا ایک ہی نام ہوتا ہے. نبی کے نام کے ساتھ القاب لگانے سے اس کی شان میں, یہ سمجھو کہ نام نبی کا ایک نام ہی اس کا عہدہ بتا رہا ہوتا ہے. آدم, موسیٰ, عیسیٰ, یحییٰ, نوح, سلیمان, اس کا ایک نام ہی سارے القابات سے بھاری ہوتا ہے. اور جس وجہ سے آپ اٹھے شرم نہیں آتی ان کو, ماں باپ نام غلام احمد رکھے اور دعویٰ نبوت کیا. اور اگلا جملہ بھی سن لے, نبی کانا نہیں ہوتا, نبی سونا ہوتا ہے. نبی کانا نہیں ہوتا, ہاتھ اٹھا کے بولو نبی سونا ہوتا ہے. اور صرف ہمارے نبی کی بات نہیں, ہر نبی سونا ہے. یوسف کی بات کرتے ہیں, سورہ یوسف کر کے دیکھو, زلیخا کی سہیلیوں نے کہا تو ہو کیا گیا تجھے کہ تو ایک غلام پر اپنا سب کچھ قربان کر بیٹھی, تخت دے بیٹھی. کہا میں اسے کہتی ہوں کہ گزرے, تو دیکھ لینا کہ میرا یوسف ہے کیا, میرا یوسف ہے کیا, میرا یوسف ہے کیا. بس ایسے ہی کہا, کہا چلو ٹھہرو ذرا, پھل ہاتھ میں لے لو, چھریاں لے لو, میں کہوں گی گزرے, بس پھر پھل کاٹنا, پھر میں دیکھوں گی میرا یوسف ہے کیا, پھر بتاؤں گی. تیری مرضی ہے, تو یوسف کے نام پہ ہاتھ اٹھا رہا تو ذرا اٹھا رہا, اٹھا دو رہا. اور نبیوں کو ماننا یہ بھی ایمان کی ایک جز بھی حقیقت ہے. آپ نیچے نہ رکھو, کہاں میں گزاروں گی, دیکھ لینا. یوسف گزرے ہیں, کاٹنے پھل تھے, ادھر پھل کاٹتے انگلیاں کٹ گئی. اللہ حضرت کہتے وہ یوسف تھے, مگر ہمارا نبی اللہ حضرت کیا کہا, اس نے یوسف سے کٹی. نبی صاحب اس نے یوسف سے کٹی, مصر میں انگوش نے جگا. اور ہمارا نبی سال کرتے ہیں تیرے نام پر, تیرے نام پر مردان عرب, ارے ادھر عورتیں تھیں, ادھر مرد ہے, ادھر انگلیاں ہیں, ادھر سر ہے, ارے ادھر پھل تھے, ادھر اختیار نہیں تھا, کٹ گئے, کٹ گئی. اگر ادھر سینہ تان کے ہر بندہ یہ کہہ رہا تھا غلام ہے, غلام ہے رسول کے, غلام ہے, غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے. جو ہوگا اس میں مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے, فضول ہے تو نبی صاحب, فضول ہے تو زندگی, فضول ہے, فضول ہے. ارے ہمارا نبی تو پھر ہمارا نبی سب سے اعلیٰ, سب سے والا ہمارا نبی. بھائی پیارا سے اپنے ساڈے تو شرک دے لان والے شان سمجھ دے, ایک تے بے ادب نہیں, عالم ہو کے علم تو ہے خالی, فرق جان دے پانی تے کیوں دا نہیں پتہ ہی نہیں, پانی کی ایک کی ہوگی یہ فرق جان دے پانی تے کیوں دا نہیں. ارے پوچھو نا اج جمیا تو کون تم میں وچ ذائقہ زیرا نہیں, کیڑے کہندے نبی نے پتا کوئی نہیں, میں کہنا پتا ہوگا جو آپ نے سب سے آیا ہمارا سب سے آیا تھک گیا, تھک گیا
नहीं, ये हाथ के जुबान के दिल के धड़कन है, ये जमीन ये आसमान सब कुछ हुजूर के ही लिए आला है। यहाँ भी बोलिए जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, दहन में दुआ तुम्हारे लिए, बदन में हजा तुम्हारे लिए, हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, इशारे से चा चीर दिया, चुप हुए फल तो फेर दिया, कह हुए दिल वो असर दिया, किताबों दवा तुम्हारे लिए, सभा में चले ये बात फले, ये फूल खिले ये दिन हो फले, लुबाद तले सना में खुले, रगा की जुगा तुम्हारे लिए, ये आसान कर दिया था औला का समझाना। शाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर से पूछा, आका अल्लाह ने सबसे पहले किस चीज को खलक किया? ये है औला जो मैं कर रहा हूँ, तेरे और मेरे नबी का फरमान है। जाबिर अल्लाह ने सबसे पहले अव्वलू मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले मेरे नूर को खलक किया, पता चल गया औला है हुजूर, यानी पहले कुछ भी न था। अब औला किसे कहते हैं ये मैं समझा रहा हूँ, कुछ भी न था, हुजूर थे लौह कलम कुर्सी न थे, हुजूर थे चांद सूरज सितारे न थे, हुजूर थे ये है औला, अरे जन्नत न थी, हुजूर थे फरिश्ते न थे, हुजूर थे घोड़े न थी, हुजूर थे जमीन न थी, हुजूर थे पहाड़ न थे, हुजूर थे बुलंदी न थी, हुजूर थे मस्ती न थी, हुजूर थे मस्ती न थी, हुजूर थे कोई हस्ती न थी, हुजूर थे नबी न थे, हुजूर थे रसूल न थे, हुजूर थे कुछ भी न था, हुजूर थे अबू ख्याल तू था क्या? अरे या खुदा था या फिर हुजूर थे, यही है औला। और जोहरी समझे तो खलक खूबसूरत, सजाया न होगा इसे शायद अभी, छाया न होगा अयाती गुवाती न बोला न होगा, न जिन्नो बशर न कोई परिंदा, न हूरा न इससे न आदम न हवा, न याकूब यूसुफ न यूसुफ जुलैखा, न तख्ता पे ताजा तो सुल्तान होंगे, न गदगा पे हल्का पे दरबान होंगे, न मिलती किसे न दिन दिन दगाली, हवा में न होंगी न होगा इतानी, नबी वली वाइस साबदान होंगे, न होंगे महीने गए साल होंगे, रबी अल्फाइदा ना होगा महीना, कौन जान दासी मक्का मदीना, ना मीलाद होंगे न एलाद खादी, सना खान होंगे न ए खुश बयानी, न अर्शी न खर्शी न हाथी, न नूरी जमाने कुछ नहीं, ना होगा लहूरी किसे शैनबी, या तो उसके चले जाना या फिर हुजूर मिलके हाथ उठाके बोलना जरूर किसे शेर भी देखे साया ना होगा जे रब ने मोहम्मद نبیوں کے حضور، رسولوں کے رسول، کائنات کے حضور افضل الخلق ہے، یعنی یا خدا تھا یا پھر مصطفیٰ تھے، یہی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سب سے اولا او آبا ہمارا نبی سب سے اولا चादर नहीं मान रहा, सिर्फ हाथ उठवा रहा, दोनों हाथ बुलंद तुझे हजूर की कमली का वास्ता देता हूं, जरा हाथों को छंडे बना, लहरा लहरा के बोलता जा जिया हमारा
हवा पानी मट्टी आग इनको इकट्ठा किया गया, आदम बनाया, आदम में रूह डाली, रूह डालने के बाद नूर मुस्तफा रखा, फिर अपना हवा पैदा हुआ, दोनों को जमीन पे भेजा, हर दफा एक बेटा एक बेटी, सुबह शाम अम्मा हवा के बटन से पैदा होते रहे, मगर जब नूर मुस्तफा बड़ा पहले दो दो होते रहे, मगर जब नूर मुस्तफा बड़ा क्योंकि हुजूर जैसा कोई है ही नहीं, हुजूर किसी की मिसल नहीं है, कोई मिसल ना खोजन दी, कोई क्या कहना, पीर मेहर अली शाह साहब के नाम पर सुभान अल्लाह की आवाज तो आनी चाहिए यार, कोई मिसल ना खोजन दी, चुप कर मेहर अली इतने चार नहीं है बोलन दी, इतने चार नहीं है बोलन दी, अब अगर याद आ गया है तो तुम्हारे में बोलो अपने मुनाफ
आसन तक पहुंचा, आसन से चला, अगर तक फुल रख तक पहुंचा, अगर तक फुल रख से चला, अब्दुल्ला तक पहुंचा, अब्दुल्ला से चला, बारह रबी नवल की सुबह कितने तारों के लिए छूट गए। चांद बदली का निकला हमारा नबी जिसकी दो बूंद है, कितनी दो बूंद कौसर और सलसबील, कौसर और सलसबील जन्नत में एक नहर है जिसे कौसर कहते हैं और जन्नत में ही एक चश्मा है जिसे सलसबील कहते हैं और कौसर मलकियत है उसी की जिसके नाम की बरकतें इसमें नजर आ रही हैं, वो कोई और नहीं वो सैयदा फातिमा ज़हरा ये कौसर सैयदा कायनात अल्लाह फरमा रहा है ना आतो कल कौसर। ये मौजू मैं छोड़ रहा हूँ, इसको मैं बाद में अमल करूंगा खिताब के बाद। बस सोच लीजिएगा मैंने कौसर पर गुफ्तगू कर ली है गजवाज के, ठीक है, और मैं बताऊंगा ये कौसर है क्या, ठीक है, और कौसर और सलसबील, सलसबील जन्नत में एक चश्मा है जो मलकियत है मौला अली की। आला हज़रत को पढ़ रहा हूँ मैं, ऐसे किसी शायर को नहीं मैं पढ़ रहा, आला हज़रत पहले बैठ के बगैर गुजारा ही नहीं आया। सुभान अल्लाह, आपने क्या क्या नहीं आला हज़रत के बारे में लिखा, का क्या बात रोजा उस चमन स्थान में करम जहरा है कभी जिसमें हुसैन और हसन को, ये वही आला हज़रत जिन्होंने कहा जिसकी तो बूंद है कौसर और सलसबील और है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। और यहाँ एक शेर रह जाएगा है आला हज़रत का नहीं अकबर वारसी का है मगर इसी वजन पे लिखा गया, आपने कहा कि आज यूसुफ भी उनकी गुलामी में है, तूने देखा ज़ुलैखा हमारा अल्लाह अकबर। ये दोबारा जो है ना ये मैं कह देता हूँ कि आज यूसुफ भी उनकी गुलामी में है, तूने देखा ज़ुलैखा हमारा
सच्चा, ये देने वाला है सच्चा। मुल्क कौन है इनमें अंबिया? ताजदार, ताजदारों का आका हमारा हम सदों को रिजा है, बेकसों का सहारा हमारा नबी। मैं इसके पास भी बड़े नगीने, बड़े गौहर और बहुत कुछ मेरे पास है, मैं जरूर आपको दे के जाऊंगा। अगर सुनने के लिए आप बैठे रहे तो ठीक है, वरना कल मैंने शाह जीवना जाना है, उधर परसों लाहौर बैरियर टाउन है। हमने तो फकीर है, हमने तो सदा लगाते गए हजूर का जिक्र, हमने तो और आप कोई नहीं। सारी उम्र आप गुजर गई, आप कौन सी नौकरी करते? यही 27 को भी है, 28 को भी। इसी तरह मैं मियां चन्नू में बड़ा कम टाइम देता रहा, कोई वजह थी, मगर यहाँ आके पता चला कि मुझे आना चाहिए बार बार। पिछले दिनों 31 मार्च की भी, 30 अक्टूबर की भी एक महफल हुई है, हालांकि मैंने डेट उनको दे दी थी। जब पता चला मियां चन्नू के करीब है, मैंने फिर उनसे माजरत कर ली, मगर यहाँ आके पता चला कि अब नहीं, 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 अब मैं आऊंगा इंशाल्लाह, आता रहूंगा। ठीक है, तो इंशाल्लाह आता रहूंगा, और मुझे पूरा यकीन है कि आपका शौक है और कमाल का। मैं सलामी देता हूँ आपको। मेरे दामन में दो कलाम हैं, वो मेरा भाई सारे चले भी जाएंगे तो उसको तो मैंने सुनाना ही सुनाना, क्योंकि उन्होंने मुझे अलविदा करना है। अगर ना सुनाए तो उन्होंने कहना कि ये दो कलामों के कट गए, तो मुझे मजबूरी है वो कलाम किबला मुझे सुनाने पड़ेंगे, हर सूरत में सुनाने पड़ेंगे। मैं कुर्सी का इंतजार कर रहा हूँ, ले आए, मैं इसका इंतजार कर रहा हूँ। हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद इमरान नईमी साहब, आपसे मैं मुल्तमिस हूँ। तो बिस्मिल्लाह करें, बाज़ औक़ात वक्त इसलिए भी ज्यादा लिया जाता है कि जरूरत होती है, और जब ना जरूरत हो तो बिला तख़ीर भी बैठे बैठे भी दावत दे दी जाती है। मगर आपको नहीं पता, मुझे पता कि तब इस वक्त जरूरत थी। आपको खुद पता है कि दो उधर थे, चार उधर थे, कुछ इधर थे, और सारे बिखरे हुए थे, और ये कि पता नहीं लंगर मिलना है कि नहीं मिलना। मैं लंगर से मुराद ये नहीं ले रहा, ये जो रूहानी लंगर की मैं बात कर रहा हूँ, इस तो अगे हो चलो छोड़ो यार जरा।